सऊदी अरब के शहर मक्का मुकरमा में क़यामत की एक अहम तरीन निशानी पूरी हो गई है। इस शहर का वो खुश्क तरीन हिस्सा जहाँ दरख्त, घास और हरियाली का नामो निशान भी नहीं था, अचानक और लगातार होने वाली बारिशों की वजह से हरा भरा और बाग का मंजर पेश कर रहा है। इतने बड़े बदलाव का आज से 1400 साल पहले उस वक़्त के लोगों के लिए तस्वुर करना भी नामुमकिन था। मगर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में ये वाज़िया तौर पर क़यामत की अहम तरीन निशानी के बारे में पेशन गोई की गई है कि कर्ब क़यामत से पहले मक्का के खुश्क और चटेल मैदान सब्जे और हरियाली का मंजर पेश करने लगेंगे। इस हदीस मुबारका के मुताबिक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम ये है कि आखिरी वक़्त उस वक़्त तक कायम न होगा जिस वक़्त तक दुनिया में बेतहाशा दौलत न आ जाए, यहाँ तक कि एक शख्स अपनी दौलत की ज़कात निकाल कर ज़कात के हकदार को ढूंढने निकलेगा, लेकिन इसको कोई ऐसा शख्स नहीं मिलेगा जो ये ज़कात ले सके। और ये कि अरब की जमीन जो कि बंजर, खुश्क, पहाड़ों और मैदानों पर मुश्तमिल है, यहाँ पर हरियाली और दरिया बन जाएंगे। अब जरा 1400 साल पीछे जाकर देखें, तसव्वुर करें आपके सामने सदियों से गर्म सहरा और पहाड़ मौजूद हैं, जिनके सामने आपके आबाओ अजदाद बड़े हुए। लेकिन आपसे कहा जाए कि आने वाली कुछ दहाइयों में ये सब सहरा और पहाड़ सब्ज और हरियाली का मंजर पेश करेंगे, तो क्या आप में से कोई शख्स उस वक़्त इस बात पर यकीन कर पाता कि क्या वाकई मुस्तकबिल में ये सब कुछ होने वाला है? क्योंकि इस वक़्त में कोई ऐसी टेक्नोलॉजी मौजूद नहीं थी जो अचानक से ये सब कुछ कर सके। लेकिन हरियाली और सब्जे के लिए जिस लफ्ज़ का इस्तेमाल किया गया, इसका मतलब है घास का मैदान, जिसके मुताबिक कुछ साल पहले और आज का मुआजना किया जाए तो ये पेशनगोई सच साबित होती नजर आ रही है। जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था। सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली वीडियोस में देखा जा सकता है कि खुश्क पहाड़ों पर रहने वाले लोग इन मैदानों के अंदर घूम रहे हैं, इनके जानवर यहाँ पर घूम रहे हैं और ये मैदान हरम शरीफ के बिल्कुल करीब मौजूद है। मक्का के काले पहाड़ रातों रात सबज हो चुके हैं, परिंदों के चहचहाने की आवाज आ रही है, ऊंट चर रहे हैं, सबज घास ने पहाड़ों पर हर तरफ चादर सी बिछा दी है, जिसका कुछ साल पहले तस्वुर करना भी मुश्किल था। सब मुसलमान मानते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशनगोई हूबहू एक दिन पूरी होनी है। मगर कैसे? इसकी वजह बनी सऊदी अरब में होने वाली हालिया बारिशों से आने वाले सैलाब, और ये सैलाब ग्लोबल वार्मिंग का नतीजा है, जिसका असर हम दुनिया भर के अंदर देख रहे हैं। क्योंकि दुनिया के ठंडे तरीन इलाके जहाँ पर बर्फ मौजूद थी, वो आहिस्ता आहिस्ता पिघल कर समंदर की सतह के अंदर इजाफा कर रही है, तो दुनिया के खुश्क तरीन हिस्से सैलाब और बारिशों से मुतासिर हो रहे हैं। हमारी ये दुनिया हमेशा से मौसमियाती तब्दीलियों को बर्दाश्त करती आ रही है, और तारीख के अंदर जितनी भी तहजीबें गुजरी हैं, इन सब की शुरुआत दरिया के किनारों से हुई। क्योंकि इंसान के रहन सहन, खुराक और जिंदा रहने के लिए पानी इंतहाई जरूरी है। तकरीबन 6000 BC के अंदर मिस्र की तहजीब जो कि दरियाए नील के किनारे आबाद थी, इंडस वैली सिविलाइजेशन जो कि दरियाए सिंध के किनारे आबाद हुई। लेकिन साइंसदानों के मुताबिक आज से तकरीबन 5000 साल पहले जमीन के माहौल के अंदर अचानक से तब्दीलियां हुई, जिसकी वजह से जहाँ पर बारिशें होती थी वहाँ पर बारिश की एक बूंद तक नहीं गिरी, जिसने सब्जे को सहराओं में और वीरान सहराओं को हरियाली में तब्दील कर दिया है। और साइंसदानों की माने तो इसकी वजह जमीन के एक्सिस के अंदर बदलाव है। यानी इससे पहले जमीन के एक्सिस के अंदर बदलाव से पहले अरब का ये खित्ता हरा भरा और सरसब्ज था। आज से तकरीबन 40,000 साल पहले इसके अंदर बदलाव शुरू हुआ और आज के मौजूद सहरा बने। लेकिन इस ग्लोबल वार्मिंग और मसनूई टेक्नोलॉजी की मदद से ये वक़्त से पहले हो रहा है, जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था। और सिर्फ ग्लोबल वार्मिंग ही इस बदलाव की जिम्मेदार नहीं, बल्कि सऊदी प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने ग्रीन सऊदी इनिशिएटिव 2030 या ग्रीन मिडल ईस्ट इनिशिएटिव शुरू किया है, जिसके मुताबिक 2030 तक सऊदी अरब और पूरे अरब खित्ते के अंदर इन वीरान और खुश्क पहाड़ों को आर्टिफिशियल रेन और हरियाली और सरसब्ज खेतों में बदल देंगे, जो कि कभी खुश्क और वीरान थे। इस प्रोजेक्ट के मुताबिक सऊदी हुकूमत 50 बिलियन नए दरख्त लगाएगी, जिसमें से 10 बिलियन सऊदी अरब में लगाए जाएंगे, जो कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से बनने वाली कार्बन मिशन को अरब खित्ते से 60% तक कम कर देंगे और दुनिया से 4% तक कम कर देंगे। इसके अलावा ये अपनी एनर्जी की जरूरियात को सोलर एनर्जी और विंड एनर्जी पर मुंतकिल करेंगे। हदीस मुबारका का दूसरा हिस्सा अरब के दरियाओं की तरफ इशारा करता है, मगर इस वक्त अरब के अंदर
اندر کوئی دریا موجود نہیں، لیکن اس ہریالی کو دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ مسلسل بارشوں کی وجہ سے کوئی مصنوعی دریا یا قدرتی طور پر کوئی دریا بہت جلد بن جائے گا، ورنہ سعودی عرب گرین انیشیٹو کے مطابق وہ خود بھی مصنوعی نہریں ان علاقوں کے اندر بنانے والے ہیں جو کہ ایک ساتھ مل کر کسی دریا کے اندر بدل سکتی ہے۔ مگر اس وقت حدیث مبارکہ کا دوسرا حصہ مکمل ہونا بھی باقی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرب کے متعلق قیامت کی اور بھی بہت سی نشانیاں بیان فرمائی جو کہ آج ویسے ہی ہو ہماری نظروں کے سامنے پوری ہو رہی ہیں۔ مثال کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ عرب کے وہ بدو جن کے پاس پہننے کو کپڑے نہیں، پاؤں میں جوتے نہیں، ایک وقت آئے گا ایک دو سے بڑھ کر اونچی عمارتیں کھڑی کرنے کی کوشش کریں گے۔ آج حیرت انگیز طور پر اگر آپ غور کریں تو دنیا کی سب سے اونچی عمارت برج خلیفہ جو کہ دبئی میں موجود ہے، یعنی عرب کے اندر، جس کے مقابلے میں سعودی عرب جدہ ٹاور تعمیر کر رہا ہے جو کہ برج خلیفہ کے ٹائٹل کو چھیننے والا ہے، جو کہ پورے 1 کلومیٹر اونچی عمارت ہوگی، جبکہ برج خلیفہ 828 میٹر اونچی ہے۔ یہ بات انتہائی حیرت انگیز ہے کہ دنیا کے اندر اونچی ترین عمارتیں بنانے کی ٹیکنالوجی اور انجینئرز خود عرب خطے سے نہیں ہیں بلکہ دوسرے ممالک سے ہیں، کیونکہ یہ عمارتیں ان کے ملک کے اندر تعمیر ہونے کی بجائے عرب کے خطے میں تعمیر ہو رہی ہیں۔ کیا یہ صرف کوئی اتفاق ہے؟ کچھ لوگ آج بھی اپنی آنکھوں کے سامنے قیامت کی ان اہم ترین نشانیوں کو پورا ہوتا ہوا دیکھ کر انہیں گلوبل وارمنگ اور ماحولیاتی بدلاؤ سے جوڑ رہے ہیں کہ یہ صرف قدرتی عمل کا حصہ ہے، مگر سچ یہ ہے کہ اللہ نے دنیا کے ہر ایک کام کو نیچرل فینومینا سے جوڑا ہے اور ہر ایک کام کسی لاجیکل ریزننگ کے ساتھ ہی ہوتا ہے، معجزاتی طور پر نہیں، کیونکہ معجزے صرف انبیاء کرام کے لیے ہوا کرتے تھے۔ مشرکین عرب بھی آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ سے یہ سوال کیا کرتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آسمان سے کسی فرشتے کو کیوں نہیں اتار دیتے یا اللہ سے ہماری بات کروا دیں تاکہ ہمیں یقین ہو جائے کہ وہ سچ بول رہے ہیں، یا کوئی بھی ایسا معجزہ دکھا دیں جس سے ہمیں ان کی رسالت پر یقین آ جائے۔ ایک بار جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ سوال کیا گیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ اللہ نے جن لوگوں کے دلوں پر مہر لگا دی ہے وہ معجزات دیکھ کر بھی ایمان نہیں لائیں گے، پھر چاہے اللہ انہیں تھوڑا دکھائے یا زیادہ۔ جیسے یہودیوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ سمندر کو 2 حصوں میں ہوتے ہوئے دیکھا اور پھر فرعون مصر کو غرق ہوتے ہوئے بھی دیکھا، لیکن پھر بھی آج لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے تو ایسا کچھ بھی نہیں دیکھا بلکہ یہ تو پرانے لوگوں کی کہانیاں ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ بالکل اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے کہنے پر تمہیں کوئی معجزہ دکھا بھی دیں تو کیا تم سب ایمان لے آؤ گے؟ بالکل نہیں لاؤ گے، بلکہ یہ کہو گے کہ ہماری آنکھوں پر جادو ہو گیا تھا یا ہماری آنکھوں پر پردہ پڑ گیا تھا کہ ہمیں یہ سب کچھ نظر آنے لگا۔ بالکل ایسے ہی غیر مسلم جو کہ اپنی آنکھوں کے سامنے قیامت کی اہم ترین پیشن گوئیوں کو پورا ہوتا ہوا دیکھ کر بھی اسے قدرتی یا نیچرل پروسیس کا نام دیتے ہیں، وہ معجزات کو دیکھ کر بھی اسے جادو یا کسی ہیر پھیر کا نام دیں گے، سچ کو کبھی بھی قبول نہیں کریں گے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو ہدایت کے لیے چن لے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک کام کرنے کی ہدایت عطا فرمائے، آمین۔ مجھے امید ہے آج کی اس ویڈیو سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا اور آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ میری حوصلہ افزائی کے لیے اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور میرے چینل آئی فار انفارمیشن کو سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں ایسی ہی کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔